अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मोहम्मद इसान शीना आपकी खिदमत में हाजिर है। और आज की जो नशिस्त है जज्बा न्यूज़ के लिए वो मैं आपके लिए लेके आया हूँ ख़ुसूसी तौर पर गुजरात शहर के जो सीवरेज और निकासी आपके मसाइल हैं उस हवाले से। और इस ज़िमन में कुछ डेवलपमेंट्स हुई हैं तो मैंने कहा कि आपको बताया जाए। आपके इल्म में है कि गुज़श्ता दिनों जब बारिशें हुई तो गुजरात में जो बारिशी पानी है वो दाखिल हुआ। एक तो ज़ाहिर शहर में बारिश हुई और फिर जो गुजरात शहर का शुमाली हिस्सा है या शुमाली इलाका है उन देहात का पानी भी गुजरात शहर में आया, जिससे अहले गुजरात कई हफ्तों तक बड़ी मुश्किलात का शिकार रहे। बहुत सारा माली नुकसान हुआ। और इसी दौरान चौधरी शाफी हुसैन जो कि सूबाई वज़ीर सनअत व तजारत हैं, उनकी कोशिशों से वज़ीर आला पंजाब मोहतरमा मरियम नवाज़ शरीफ साहिबा जो हैं वो भी गुजरात तशरीफ़ लाईं और उन्होंने गुजरात में जो निकासियात के दरीना मसाइल हैं उनके हल के लिए 21 अरब रुपए की जो भारी रकम है वो देने का गुजरात में ऐलान किया कि इससे ये जो मसला है इसको हल किया जाए। तो इस हवाला से कुछ जो ज़िली इंतज़ामिया के ज़राए हैं या जो बाकी डिपार्टमेंट्स हैं, वासा है और कुछ दीगर जो इदारे हैं, उन्होंने एक सर्वे रिपोर्ट तैयार की है और आने वाले कुछ ही दिनों में इस हवाला से जो हतमी प्लान है वो तैयार हो जाएगा। लेकिन मैं आपको ये बताता चलूँ कि इस हवाला से शहर का जो ज़ाहिर है ये एक पुराना मसला है, तो इसके हल के लिए 3 जो इक़दामात हैं उन पे गौर किया जा रहा है, या आप यूँ कह लें कि 3 मराहल में इस मसले के हल के लिए 3 जो स्टेप हैं वो रखे गए हैं। एक तो वासा की एक तजवीज़ है कि मॉडल टाउन से ये जो रोड आती है कचहरी की तरफ, मेंबर रोड जिसे कहते हैं, फिर उससे आगे वही सड़क जो है वो कचहरी रोड, फिर चौक पाकिस्तान से आपको पता है कि मछली चौक से होती वो फिर रामतली चौक की तरफ आती है। एक तो वासा वाले चाह रहे हैं कि इस पर एक नाला तमीर किया जाए और वो जो नाला है वो बारिशी पानी की निकासी के लिए हो और ये इस सड़क के अतराफ़ में जो मोहल्ले हैं वहाँ से भी उसे लिंक दिया जाए। और जब बारिशें होती हैं तो फिर ये जो नाला है ये सबसे मौसर और मददगार साबित होगा, क्योंकि कुदरती फ़्लो पानी का इस तरफ है। और इस पानी को रामतली चौक पे ले जा के वो जो वासा के वहाँ पे जो सीवरेज के कुएँ हैं उनमें फेंकने की बजाय इसे बराह रास्त शमा सैनमा का जो नाला है उसमें फेंका जाए, ताकि किसी किस्म की जो रुकावट है वो ना रहे। एक तो इसका ये हुआ। और दूसरा जो लुरां चौक है और ऊपर से जो आने वाला पानी है, आपको पता है कि ये एक सड़क जाती है बरसाती नाला के साथ साथ, जो बिम्बर नाला है उसके साथ साथ ये निकल के आगे, जहाँ आगे जाके एक साइड पे जमालपुर है और एक साइड पे मदीना सैयदा है। तो एक बन है, आपको पता है कि वही बन आगे जाके लुरां की तरफ जाता है। तो एक स्कीम ये भी बनी है कि उस सड़क को मुस्तहकम किया जाए और उसके साथ साथ एक नाला जो है वो तमीर किया जाए और उस नाला का जो पानी है उसे डाइवर्ट किया जाए बरसाती नाला की तरफ, जो कि शहर का जो मशरकी हिस्सा है उसके तरफ से गुज़रता है। और उसका फ़ायदा ये होगा कि जो दबाव है पानी का, बारिश के पानी का, वो शहर की तरफ कम होगा। तीसरी जो एक तजवीज़ है वो ये है कि जलालपुर जट्टा रोड जो है इसका सीवरेज चूँकि बंद पड़ा है, इसको दुरुस्त किया जाए और बख्शूपुरा और मोहल्ला शाह हुसैन में जो निकासी आपका सिस्टम है उसको भी बेहतर किया जाए। नाला जो है शाह हुसैन का उसको ओपन किया जाए, उसकी सफाई सुथराई का प्रॉपर बंदोबस्त हो ताकि निकासी आपके लिए जितनी भी रुकावटें हैं वो दूर हों। और फिर आपके इल्म में है कि सर्विस मोड जामिया स्कूल में एक डिस्पोजल हाल ही में कायम हुआ, जिसके अभी वो 40% काम कर रहा है। आने वाले कुछ हफ्तों में वो फुल फंक्शनल हो जाएगा। 5 की 5 मोटरें जो हैं वो काम करना शुरू कर देंगी और ये जो रहमान शहीद रोड है इसका जो तमीराती काम है वो तकरीबन मुकम्मल होने को है। आने वाले कुछ हफ्तों में वो भी मुकम्मल कर लिया जाएगा। तो इस हवाले से मैं ये समझता हूँ कि ये एक अच्छी खबर है, एक अच्छी न्यूज़ थी, तो हमने चाहा कि आप तक पहुँचाई जाए। और उसके साथ साथ एक उम्मीद ये भी है
کہ ہماری جو اس وقت کی لیڈرشپ ہے، ظاہر ہے جتنے بھی انہوں نے کام کیے، شافع حسین نے اور صالح حسین نے، کام کے معیار کی طرف خصوصی جو ہے وہ توجہ دی جاتی ہے، اور اس حوالہ سے بھی ہم یہ توقع کرتے ہیں کہ یہ جو 21 ارب ہیں یہ بڑے شفاف طریقہ سے لگیں گے اور کام بڑے معیاری ہوں گے، تاکہ یہ دیر پا ثابت ہوں اور یہ اپنے جو نتائج ہیں وہ حاصل کر سکیں۔ ماضی میں ہم نے دیکھا کہ اس ضمن میں بہت زیادہ کرپشن کی باتیں ہوئیں۔ پاکستان تحریک انصاف کا جو حالیہ 4 سالہ دور حکومت تھا، اس میں بھی جو بنیادی مسائل ہیں ان کے حل کی جانب ٹھوس اقدامات جو ہے وہ نہیں اٹھائے گئے۔ اسی طرح جو پہلا وزارت اعلیٰ کا دور تھا چودھری پرویز الہی کا، وہ بھی بڑا بھرپور تھا، اور چودھری پرویز الہی نے بڑے سارے کام بھی کیے، لیکن شہر کے سیوریج کا جو مسئلہ ہے وہ چودھری صاحب حل نہیں کروا سکے۔ لیکن اب کی بار ایک تو وجہ یہ ہے کہ یہ لیڈرشپ اچھی ہے، اور دوسرا براہ راست پنجاب گورنمنٹ جو ہے وہ انوالو ہے، تو پھر ظاہر ہے سول سوسائٹی کا دباؤ بھی ہے، سوشل میڈیا بھی ہے، اور ہم بھی وقتاً فوقتاً بات کرتے رہتے ہیں۔ تو یہ امید ہے کہ آنے والے دنوں میں جب یہ فنڈز لگیں گے تو صورتحال خاصی بہتر ہوگی، اور آنے والا جو سال ہے، اگر آنے والے آج کل کے دنوں میں بارش ہوتی ہے تو پھر گجرات اس طرح کی مصیبت سے دوچار نہیں ہوگا۔ ایک مسئلہ جو ہے وہ بھی میں لگے ہاتھوں آپ سے آپ کی گوش گزار کر دوں، جو گجرات میں صفائی کا مسئلہ ہے، یہ پچھلے 8-10 ماہ سے آپ کو پتہ ہے کہ یہ پرائیویٹ کر دیا، اور ایک الرار نام کی کمپنی ہے جس کو یہ ٹینڈر دیا گیا۔ تو اس حوالہ سے چونکہ سیوریج اور نکاسی آب جو ہے یہ تو ظاہر ہے کارپوریشن کا کام ہے، ضلع انتظامیہ کا کام ہے، اور اس حوالہ سے جو فنڈز آ رہے ہیں وہ بھی اس ضمن میں خرچے جا رہے ہیں، لیکن صفائی ستھرائی کے جو معاملات ہیں وہ گجرات میں خاصے بگڑے ہوئے ہیں، اور ہم کسی بھی محلہ میں جائیں، اور خصوصاً جو گنجان باد علاقے ہیں، جو زیادہ آبادی والے محلے ہیں، کالو پورہ کی طرف جائیں، محلہ چارائیاں کا ذکر کریں، محلہ مسلم آباد جائیں، یا کچھ اور یونین کونسل 5 کے بھی علاقے ہیں، اور پھاٹک پارک سے بھی جو علاقے ہیں ان کی طرف بھی جائیں، تو صفائی کی صورتحال جو ہے وہ انتہائی نامناسب ہے۔ اور ہماری جو لیڈرشپ ہے چودھری شافع حسین، وہ بھی اس حوالہ سے وقتاً فوقتاً بات کرتے رہتے ہیں۔ چودھری علی برار جوڑا جو کہ سالڈ ویسٹ مینجمنٹ کمپنی کے چیئرمین ہیں، ان سے بھی بات ہوئی اس حوالہ سے، تو انہوں نے یہ بات تسلیم کی، اور انہوں نے کہا کہ یہ بالکل مسئلہ ہے، اور کمپنی سے بہت زیادہ شکایات انہیں بھی ہیں، شہری بھی اس حوالہ سے بار بار اپنی شکایات جو ہیں وہ درج کرواتے ہیں، لیکن وہ پراپر طریقہ سے ان کو ریزالو نہیں کیا جاتا، ان کو اس طرح کی جو شکایت ہے ان کو پراپر طریقہ سے دور نہیں کیا جاتا۔ تو میں یہ گزارش کروں گا چودھری شافع حسین سے، ان کی ٹیم سے، اور خصوصاً وزیر اعلیٰ پنجاب سے، کہ براہ کرم یہ آپ اتنا بڑا سٹینڈ لے رہی ہیں، اور یہ آپ کی مہربانی ہے کہ آپ نے گجرات کا یہ جو درینہ مسئلہ ہے اس کے حل کے حوالہ سے خصوصی توجہ دی۔ وہ چودھری شافع حسین کی کوششیں اس میں بڑی حد تک شامل ہیں، لیکن ظاہر ہے وزیر اعلیٰ صاحبہ نے فنڈ دیے، تو ایک اور مہربانی اہل گجرات پہ کرنے کی، یہ چند ماہ پہلے انہوں نے جو یہ صفائی ستھرائی کا جو سسٹم تھا یا ڈپارٹمنٹ تھا، اس کو جو پرائیویٹ کیا تھا، براہ کرم یہ جو ٹینڈر ہے اس کو ختم کر دیں، اور اس کو دوبارہ سے کارپوریشن کے پاس بھیج دیں، کیونکہ اب شہری اس نتیجے پہ پہنچ رہے ہیں کہ کارپوریشن کے پاس جب یہ ڈپارٹمنٹ تھا تو